दें आपको, कराची की एंटी करप्शन अदालत ने टेडाब स्कैंडल केस में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, कराची की एंटी करप्शन अदालत ने टेडाब स्कैंडल केस में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, एंटी करप्शन अदालत ने यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। एंटी करप्शन कोर्ट ने टेडाब स्कैंडल का फैसला सुना दिया है। एंटी करप्शन अदालत ने यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। एंटी करप्शन कोर्ट ने टेडाब स्कैंडल का फैसला सुना दिया है। आपको अपडेट करते चलें, कराची की एंटी करप्शन अदालत ने टेडाब स्कैंडल केस में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। एंटी करप्शन अदालत ने यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। एंटी करप्शन कोर्ट ने टेडाब स्कैंडल का फैसला सुना दिया है, जिसमें यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया गया है। एंटी करप्शन अदालत ने यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। एंटी करप्शन कोर्ट ने टेडाब स्कैंडल का फैसला सुना दिया है। आपको बताएं कि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी को बरी कर दिया है। इस वक्त फारूक एच नाइक गुफ्तगू करें, आपको लिए चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब मेरे ऊपर ये केस शुरू हुआ 2009 से और रजिस्टर्ड हुआ 2013 में, और उस वक्त से लेकर आज तक एक वादा माफ़ गवाह थे जिन्होंने मेरे ख़िलाफ़ गवाही दी। आज वो वादा माफ़ गवाह मुल्ज़िम बन गए और वो मुल्क से फ़रार हैं। तो इसलिए जज साहबा ने ये कहा कि जिसने आपके ख़िलाफ़ वादा माफ़ बने थे, आज वो मुल्ज़िम की हैसियत है उनकी। और मैंने पूछा कि वो हैं कहाँ, तो उन्होंने कहा वो मुल्क छोड़ के चले गए। तो ये मैं चाहता था कि जो एक एडेड इंफॉर्मेशन थी वो मैं आपको। अच्छा यूसुफ साहब, ये बताएं कि ये जो सियासी केसेस होते हैं, जब आप अपोजिशन में आते हैं तो आपके खिलाफ बनाए जाते हैं, जब कोई और हुकूमत होती है, ये सियासी केसेस का खात्मा आखिर ख़त्म क्यों नहीं होता? देखें, हमने इसके अंदर कुछ आइन साजी भी की थी, और आइन साजी में ये थी कि हमने सख्ती की कि जो अगर गलत कोई बयान देगा तो उसके ख़िलाफ़ भी वही एक्शन होगा। अगर मैं किसी के ख़िलाफ़ गलत जाकर झूठ बोलता हूँ या गवाही देता हूँ, तो अगर वो प्रूव नहीं होता तो उसकी सज़ा भी वही होगी जो वो एक एक्यूज़ को देना चाह रहे हैं। इसलिए मैंने आपको कहा कि जो वादा माफ़ गवाह बने थे वो आज वादा माफ़ नहीं है, मुल्ज़िम है। अच्छा गिलानी साहब, ये फरमाइएगा, आप सेनेट से नाराज़ हैं, हुकूमत से नाराज़ हैं, ये पंजाब गवर्नमेंट से जो कि आपके ऑर्डर पर अमल दरामद नहीं किया, तभी तक आपकी नाराज़गी ख़त्म नहीं हुई? देखें, मैं कोई पहली दफ़ा मेंबर नहीं बना। मैं कई सालों से मैं कौमी असम्बली में भी हूँ, उसका भी कस्टोडियन रहा हूँ, सेनेट का भी कस्टोडियन रहा हूँ, प्राइम मिनिस्टर भी मैं बना हूँ, और प्रेसिडेंट एक्ट भी करता रहा हूँ। तो मैंने बाय द बुक चला हूँ। जब मैं जेल से वापस आया तो जनरल मुशर्रफ साहब ने मेरा ओथ लिया एज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। जब वो मेरे साथ बैठे तो मुझे कहने लगे कि गिलानी साहब, आई एम वेरी कम्फर्टेबल विद यू। मैंने कहा यू विल ऑलवेज बी कम्फर्टेबल विद मी सिंस आई विल फॉलो द बुक। तो मैं जो भी काम करता हूँ बुक के मुताबिक करता हूँ। अगर एक ऑनरेबल मेंबर अगर उसको जेल में है तो अकॉर्डिंग टू लॉ, अकॉर्डिंग टू द रूल्स, तो वो है कि मैं प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर सकता हूँ। ऐसा ही नेशनल असेंबली में भी हो रहा है और मैंने भी किया है। और उसके प्रोडक्शन ऑर्डर पे जो अमल नहीं हुआ तो वो जो उसका माहौल है पार्लियामेंट का, वो ख़राब हुआ है। और मैंने सिर्फ सेशन में ये कहा है उनको प्रोड्यूस करें ताकि मैं वहाँ आऊँ। मगर कल मैंने देखा कि बहुत सारे टॉक शोज़ हो रहे थे, प्लांटेड लोग बैठे थे, वो कह रहे थे कि सैर सपाटा तो ये करते हैं मगर असेंबली में नहीं आते। उनको मैं बताना चाहता हूँ कि जो आपके बायलैटरल जो आपके विज़िट्स होते हैं वो हम अपने मुल्क की बदनामी नहीं कर सकते, और उनमें जाना ज़रूरी है। अब अगर फारूक एच नाइक साहब IPU की एग्जेक्टिव मेंबर रहे हैं तो अब ये कहेंगे मैं नहीं जाता वहाँ, वो तो नहीं हो सकता। तो बाकी ये है कि हमने जो बात की है वो हमने लीगली मतलब हमने करेक्ट किया है। लेट इट प्रूव अदरवाइज।
اور دوسرا یہ ہے کہ ایک اور ممبر کو بھی کل انہوں نے اٹھا لیا ہے. تو میں یہی کہوں گا گورنمنٹ سے, پنجاب گورنمنٹ سے بھی, فیڈرل گورنمنٹ سے بھی, آج تک اس کو جو ہے اس کو پروڈیوس کریں. ہی شوڈ اٹینڈ دا پارلیمنٹ, اور اگر کل پارلیمنٹ وہ اٹینڈ نہیں کریں گے تو میں پروڈکشن آرڈر جاری کروں گا. گیلانی صاحب بہت شکریہ آپ کا. ایک چیز جو بڑی کنفیوژن پیدا کر رہی ہے سندھ کے اندر وہ ہے 6 کینال جو نکالے جا رہے ہیں جس میں دریائے سندھ کا پانی استعمال ہوگا. اس میں پیپلز پارٹی کی بڑی جو ہے نا کنفیوزڈ ایک پالیسی ہے, وہ واضح طور پر نہیں ہے. ایک چیز مجھے بتائیں کہ یہ جو کینال نکلتے ہیں سر, اس میں ملکی اتحاد مضبوط ہوتا ہے, سلامتی مضبوط ہوگی یا نقصان ہے؟ دیکھیں ہمارا اس وقت کولیشن گورنمنٹ ہے, اور جو میرے اوپر کیس بنایا گیا تھا وہ بھی جو ہماری موجودہ کولیشن گورنمنٹ ہے انہوں نے بنایا تھا, تو ہمیں ان پہ کوئی گلہ نہیں ہے. وی آر اسٹل سپورٹنگ دا گورنمنٹ اینڈ وی آر ود دیم. ہم ان کو بیک اسٹیپ نہیں کریں گے, مگر یہ ہے کہ اٹ از اپ ٹو دا لیڈرشپ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب, چیئرمین صاحب, اور صدر آصف علی زرداری صاحب ان سے مل کے ان کو اپنا موقف جو ہے وہ بیان کریں. آپ کی نظر میں کینال نکلنے چاہیے نہیں نکلنے؟ دیکھیں میرٹ پہ وہ دیکھیں, کیونکہ اس کا فورم جو ہے وہ ڈفرینٹ فورم. تھینک یو. بس یہ ہو گیا, بس. رضا گیلانی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ میرے خلاف گواہی دینے والا آج ملزم بن گیا ہے. تیداب کرپشن کیس یوسف رضا گیلانی تینوں مقدمات میں بری ہو چکے ہیں. میرے خلاف گواہی دینے والا آج خود ملزم ثابت ہو گیا ہے. ایسا کہنا تھا یوسف رضا گیلانی کا. انہوں نے کہا کہ ملزم بن جانے والا وعدہ معاف گواہ ملک سے باہر چلا گیا ہے. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے نمائندے شمیل احمد. شمیل بتائے گا, بری کر دیا ہے, مزید کیا ڈیٹیلز ہیں؟ دیکھیں, سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی پر 2018 میں ایک مقدمات بنایا گیا تیداب اسکینڈل. اس میں ان پر اور دیگر پر الزام تھا کہ انہوں نے فیڈ سبسڈی کے نام پر 7 ارب روپے کا قومی خزانے کو نقصان پہنچایا. اس میں سابق باقی وزیر مخدوم امین فہیم بھی شامل تھے, جن کا انتقال ہوا. تاہم یہ کیس چلتا رہا, اور جو فیصلہ محفوظ کیا تھا باقی اینٹی کرپشن کورٹ نے, آج 3 مقدمات میں یوسف رضا گیلانی کو ان میں بری کیا ہے. جی, کراچی کی اینٹی کرپشن عدالت نے تیداب اسکینڈل کیس میں چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کو بری کر دیا ہے. مزید تفصیلات ہمیں دے رہے تھے شمیل احمد, آپ کا بہت شکریہ. آپ کو بتاتے چلیں اب سے کچھ دیر پہلے یوسف رضا گیلانی نے میڈیا سے گفتگو بھی کی. انہوں نے کہا کہ ملزم بن جانے والا وعدہ معاف گواہ ملک سے باہر چلا گیا ہے. آج سارے جو کیسز میرے خلاف بنائے گئے تھے اس میں بری ہو گیا ہوں, اور اللہ نے مجھے سرخرو کیا ہے.